अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप हमसे कनेक्ट रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं मुख्तर अब्बास और नए व्लॉग के साथ हाज़िर। हमारी ज़िंदगी में कई लोग ऐसे हमको मिलते हैं रिश्ते करने के बाद जो एहसास कमतरी के मारे हुए होते हैं। कुछ ऐसे भी होते हैं जो अंदर से एहसास कमतरी से बिल्कुल मरे हुए, लेकिन वो दूसरों को डराने के लिए एक एहसास बर्तरी का डंडा अपने हाथ में लेके घुमाते हैं। ये लोग सोसाइटी में आमतौर पे बेवकूफ़ होते हैं। इनके अंदर ना कोई अखलाक का टैलेंट होता है, ना किरदार का, ना मिजाज का, ना बहुत ये कामयाब होते हैं। 3 बातें मैंने कही हैं। जो साहिब किरदार होगा वो मीठा होगा, वो बेवजह दूसरे की स्पेस में नहीं घुसेगा। जिसकी अच्छी मजबूत शख्सियत होगी, पर्सनैलिटी होगी, वो हमेशा एक एज उसको होता है बाकियों पे पर्सनैलिटी की खूबसूरती का, मजबूती का, और वो उसका अच्छा बोलना होता है, स्वीट बोलना होता है, अच्छा मुस्कुराना होता है। वो दूसरों के लिए अज़ार या अजाब का बायस नहीं बनता। आमतौर पे 3 तरह के लोग बिलअमूम और 4 तरह के लोग बिलखुसूस ऐसे ख़ानदानों में पाए जाते हैं जहाँ बच्चियाँ ब्याह के जाती हैं। इस सदमे से तैयार पहले से हों तो आपके लिए आने वाले दिनों में रिश्ते निभाना और वहाँ एग्जिस्ट करना आसान हो जाएगा। जो सबसे ज़्यादा एहसास कमतरी के मारे हुए होते हैं वो जेठ, जिनकी शादी नहीं हुई होती और छोटे भाई की शादी हो जाती। उसने लव मैरिज की हो या माँ बाप ने कर दी हो और छोटे भाई की अच्छी जॉब हो, उस वजह से हो गई हो, तो अब ये अपनी उम्र का और बड़े होने का फ़ायदा यूँ उठाते हैं कि भाई से बात कम करते हैं, उसकी बीवी से बदतमीज़ी करते हैं, बदतहज़ीबी करते हैं, शाउट करते हैं और उसकी शिकायतें बार बार अपनी माँ को लगाते हैं। और ये सोच लीजिए, ये एक ऐसा जलता हुआ भामड़ है, अगर आप इसको बुझाओगे नहीं तो बहुत तंग होगे। दूसरे एहसास कमतरी के मारे हुए वो देवर होते हैं जो अपने भाई से कम पढ़े लिखे, कम नौकरी वाले, कम आमदनी वाले, और उन्हें अब तक कोई अच्छी खूबसूरत लड़की मिली भी नहीं होती। तो भाभी, खुशशक्ल भाभी आ गई, पढ़ी लिखी भाभी आ गई, तो अब उनके पास 2 होते हैं जो टूल्स। एक तो ये कि वो भाभी के करीब होने लगेंगे फिज़िकली, और अगर भाभी इस बात को समझ गई कि इसकी नीयत अच्छी नहीं है और उसने डिस्टेंस कर लिया, तो फिर ये घर में बदमज़गी करते हैं, शिकायत करेंगे, ऊंचा बोलेंगे, जानबूझ के अपने काम देंगे, ये मेरा काम करो। ऐसे में जितने केसेस मैंने हैंडल किए हैं सक्सेसफुली, सिवाय एक आध के जो उस तरह के रिज़ल्ट नहीं दे पाया बच्ची की कमज़ोरी की वजह से। अब सुरैया शेख ने कहा है कि मेहरबानी करें, मुझे मशवरा दें, मैं डिप्रेशन की मुस्तकिल मरीज़ा बन गई हूँ। डर से मेरे हाथ पांव कांपते हैं। मेरे मियाँ आते हैं तो घर में खैर और सुख होता है, पर मगर जब जेठ घर में आता है तो वो आते ही बेइज्जती करता है। उसकी आंखों से जैसे खून निकलने वाली कैफियत होती है। उसके बस में हो तो शायद वो हाथ छोड़ दे, और वो ऐसे ऐसे काम कहते हैं जो मुझे करने पड़ते हैं। मेरे कामों पे खुश नहीं होते और फिर जाके सास को शिकायतें लगाते हैं। मेरे दिल से बद्दुआएं निकलती हैं। मुझे बताइए इस अज़ाब से मैं कैसे छूटूं। बेटा जी, 3-4 काम ऐसे हैं जो इस तरह के लोगों से हैंडल करने के लिए हमने किए हैं। यानी ये मैं खाली किताबी को सजेशन नहीं कर रहा। इट्स ईज़ी टू फाइट, इट्स ईज़ी टू डाइवर्ट, एंड इट्स ईज़ी टू एक्सेप्ट द चैलेंज। डर के रहना है तो फिर सारी उम्र डरू रहोगे, आपकी औलाद भी दब्बू रहेगी और आप किसी जवान मर्द बेटे और बेटी को जन्म नहीं दे सकोगे डरे हुए माहौल में। अच्छा, डर होता कब है? डर आपको अपनी इज़्ज़त का होता है, डर आपको अपनी जान का होता है, डर आपको अपनी असमत का होता है। अगर आप एक बात क्लैरिटी के साथ सोच लो
کہ آپ کے والدین نے آپ کا نکاح الف سے کیا ہے، سو گھر میں سب لوگوں کی موجودگی میں ایک دن آپ کو بولنا ہے، نہیں بولو گے تو ساری عمر پٹو گے، بے عزت ہوگے۔ اس روز آپ نے اپنی میاں کی موجودگی میں، گھر والوں کی موجودگی میں بالکل روتے ہوئے کھڑے ہو کے کہنا ہے کہ میرے ماں باپ نے میری شادی الف سے کی تھی، الف پہ میری جان قربان، الف کے ماں باپ پر بھی میری جان قربان، لیکن کوئی اور رشتہ اگر روز مجھے بے عزت کرے تو اب مجھ سے یہ بے عزتی سہاری نہیں جاتی۔ میرا میاں مروت میں بے عزتی سہ جاتا ہے، پر اٹس انف، انف از انف۔ آج کے بعد اگر آپ کو عزت چاہیے، عزت کیجئے، میں آپ کا کام کر دوں گی، ورنہ آپ میرے میاں سے کہیں یا میری ماں سے کہیے، مجھ سے براہ راست بات مت کیجئے۔ میں آپ کی گالیاں، میں آپ کی ڈانٹ اور میں آپ کی چغلیاں سننے کے لیے یہاں نہیں آئی۔ جتنا آپ نے پڑھا لکھا، جس خاندان میں آپ نے پرورش پائی، کیا انہوں نے آپ کی جڑوں میں ڈر اور خوف کو اتنا انجیکٹ کر دیا ہے کہ آپ کھڑے نہیں ہو سکتے؟ جیٹھ ہو تو بھی اور دیور ہو تو بھی اپنے جیٹھ سے کلیئرٹی کے ساتھ کہیے کہ بھائی جی آپ کو روپ ڈالنے کا اتنا ہی شوق ہے تو اپنی بیوی لے کے آئیے، اس پہ ڈالیے، اس کو ماریے، اس پہ روپ ڈالیے، اس سے بدتمیزی کیجئے، پر میں اس بدتمیزی سہنے کے لیے نہیں بنی۔ نہ اللہ نے اس کا حکم دیا، نہ رسول نے حکم دیا، نہ میرے ماں باپ نے حکم دیا۔ اور میرے میاں سے پوچھ لیجئے کہ کیا یہ میری بے عزتی کرا کے راضی ہے سامنے بیٹھے ہوئے؟ یہ میری بے عزتی کرانے کے لیے مجھے بیاہ کے نہیں لائے۔ ہاں، سسر کے معاملے میں تھوڑی احتیاط کرنی پڑے گی، کیونکہ بعض جو سسرے، اچھا ان تینوں طرح کے لوگوں کے ساتھ بعض دفعہ بہنوئی بھی شامل ہو جاتے ہیں۔ یہ بہنوئی ان کے، اور یہ بہنوئی خالص بد نیت اور بد قماش ہوتے ہیں۔ یہ پہلے ڈورے ڈالیں گے اور پکڑے جائیں یا آپ آگے سے انکار کر دیں تو پھر یہ شکایتیں لگائیں گے اور کوئی نہ کوئی ایسی بدمزگی کریٹ کریں گے۔ تو ان کا طریقہ ان سے لڑنا نہیں ہے، کیونکہ یہ بدتمیزی کریں گے اور باقی لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، تو ان سے ہمیشہ اوائڈ کرتے ہیں۔ ایون سلام نہ کریں، کوئی حرج نہیں ہے، ان کے سامنے مت جائیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ شو یور ڈسپلیئر۔ جب ہم کو غصہ آتا ہے تو چہرے پہ، آنکھوں پہ دیکھیں، جو کس لیے اللہ نے ہم کو غصہ، اس کے پورے ٹولز دیے ہیں جس پہ ہم ناخوش ہوتے ہیں، ناراض ہوتے ہیں۔ ناجائز اور ناروا نہیں کرنا چاہیے، پر اپنی عزت اور عصمت کو بچانے کے لیے تو کرنا چاہیے۔ جتنی لڑکیاں کمپرومائز کرتی ہیں آن دے رسپیکٹ، ساری عمر وہ ترستی ہیں رسپیکٹ کو، پھر میرے پاس پیشنٹ بن کے آتی ہیں۔ اور یہ جو ڈپریشن کا پیشنٹ ہے یہ بہت لمبا چلتا ہے، چونکہ اس کی ڈپریشن کی وجہ گھر سے باہر ہوتی ہے، ذات سے باہر ہوتی ہے، اور ذات سے باہر کو، اچھا ایک اور یاد رکھیے گا، ایک دفعہ برا بننا 10 دفعہ پٹنے سے اور 10 دفعہ اپنی بے عزتی کرانے سے بہت اچھا ہے۔ یعنی اس ایشو پہ اگر آپ کو اپنے خاندان کو بھی جمع کرنا پڑے، فون کر کے بلانا پڑے، تو کوئی حرج نہیں ہے، چونکہ یہ آپ کا سگا رشتہ نہیں ہے۔ اور اس سے بے عزتی کرانے، میں نے آج تک قانونی طور پہ کسی نکاح نامے میں ایسی شک نہیں دیکھی کہ جیٹھ صاحب یا دیور جو ہے یا یہ نندویا، دے ہیو دا رائٹ کہ اس پیاری سی بچی کی بے عزتی کریں اور اس پہ ڈورے بھی ڈالیں، اور اگر یہ نہ مانے تو پھر اس کی شکایتیں بھی کریں اور اس کو انگوٹھے سے دبا کے رکھیں کہ اس کو بیچاری کو ڈر کی وجہ سے۔ ویسے تو اس طرح کی لڑکیوں کے جو میاں ہیں ان کو مرد ہونا چاہیے، مخنث نہیں ہونا چاہیے۔ لحاظ عزت کے ساتھ ہوتا ہے، بے عزتی کے ساتھ نہیں ہوتا۔ بھرم محبت کا ہوتا ہے، بے حرمتی کا نہیں ہوتا۔ جب اس بات کو، اس سبق کو آپ بھولو گے تو آپ اپنی بیوی کی اور اپنی نسل کی بھی بے عزتی کرواؤ گے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔